बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल हसन खुर्शीद अवान और मैं खुर्शीद अहमद हूँ। सुनहरे फ़ैसले के सिलसिले में हमारी आज की वीडियो का मौजू है अदना मुसलमान भी पनाह दे सकता है। ये पनाह दी गई थी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद अबुल आस बिन रबी बिन अब्दुल उज़्ज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को, और ये पनाह देने वाली थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। लेकिन वीडियो की तफसील में जाने से पहले मुनासिब मालूम होता है कि अबुल आस बिन रबी बिन अब्दुल उज़्ज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु क्या मुख्तसर सा तारफ़ करा दिया जाए। अबुल आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के परदादा अबद शम्स बिन अबद मनाह बिन कुसई थे। यूँ इनका नस्ब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चौथी पुश्त में जा मिलता है। इनकी माँ हाला हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की सगी बहन थीं। बहसत से पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस बड़ी साहबजादी ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा का निकाह अबुल आस से हुआ था। अबुल आस ग़ज़वा बदर में लश्कर कफ़ार में शामिल थे और गिरफ़्तार भी हुए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें इस शर्त पर रिहा किया था कि वो मक्का जाकर ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को मदीना भेज देंगे। अबुल आस ने वादा पूरा किया। ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इनके फ़र्जंद यानी ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से इनके फ़र्जंद अली रज़ी अल्लाह अन्हु और बेटी उमामा रज़ी अल्लाह अन्हा पैदा हुए। अबुल आस रज़ी अल्लाह अन्हु 12 हिजरी में इंतकाल कर गए। इससे पहले ही यानी उनकी इंतकाल से पहले ही ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा भी वफ़ात पा चुकी थी। असद अल-ग़ाबा जिल्द 6 सफ़ा 182 था 183। वाक़या कुछ यूँ हुआ कि फ़तह मक्का से कुछ दिन कबल रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद अबुल आस बिन रबी बिन अब्दुल उज़्ज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तिजारत की गरज से कुरैश की एक जमात के साथ शाम की तरफ निकले। ये उस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे। इनके साथ कुरैश के अमवाल भी थे। मुल्क शाम से वापसी पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भेजे हुए एक छोटे से लश्कर ने अबुल आस और इनके हमराइयों का रास्ता रोका। इस लश्कर के अमीर हज़रत ज़ैद बिन हारसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे। मुसलमानों ने कुरैश के इस काफ़िले का सारा माल छीन लिया और कुछ लोगों को गिरफ़्तार भी करके मदीना मुनव्वरा ले आए, मगर अबुल आस भागने में कामयाब हो गए। वो रात को छुप कर अपने माल के हसूल के लिए यानी अपना माल वापस हासिल करने के लिए मदीना मुनव्वरा में अपनी बीवी और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा के घर आए और इनसे पनाह तलब की। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा ने इन्हें पनाह दे दी। जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुबह की नमाज के लिए अल्लाहु अकबर कहा तो हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा ने औरतों की सफ़ में से आवाज़ देते हुए कहा, अय्युहन नासु इन्नी कद अजरतु अबल आस बिन रबी, लोगों मैंने अबुल आस बिन रबी को पनाह दी हुई है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सलाम फेरा तो लोगों की तरफ मतवज्जे हुए और इरशाद फरमाया, हल समअतुम मा समअतु, मैंने जो कुछ सुना है वो तुम लोगों ने भी सुना है। सहाबा कराम ने अर्ज़ की, हाँ। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अमा वल्लज़ी नफ़्सी बियदिही मा अलिमतु बिज़ालिका हत्ता समअतुहु कमा समअतुम, यानी कि कसम है इस ज़ात की जिसके हाथ में मेरी जान है, मुझे इस सिलसिले की कुछ भी खबर नहीं थी, यानी इस खबर की मुझे कोई खबर नहीं थी कि मेरी साहबजादी ने अबुल आस को पनाह दे रखी है, यहाँ तक कि मैंने अभी ये बात सुनी जो तुमने भी सुनी है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, युजीरु अलल मुस्लिमीना अदनाहुम, मुसलमानों में से कोई अदना आदमी भी अगर किसी को पनाह दे तो वो दे सकता है, तो उसकी पनाह को भी कबूल किया जाएगा। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी साहबजादी ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा के पास तशरीफ़ लाए और फरमाया, अक्रिमी मसरहु वला यखलुसन्ना इलैकी फ़इन्ना के ला तहिल्लीन लहु, अबुल आस की रिहाइश का अच्छी तरह बंदोबस्त करो मगर वो तुम्हारे करीब ना आने पाए, क्योंकि तुम इसके लिए हलाल नहीं हो, क्योंकि तुम मुसलमान हो और वो काफिर है। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बतलाया कि अबुल आस अपना माल तलब करने की गरज से आए हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन अफराद को इकट्ठा किया जिन्होंने अबुल आस और इनके साथियों का माल छीना था। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे फरमाया, इन हाज़र राजुला मिन्ना बिहैसु अलिमतुम वक़द असबतुम लहु मालन व हुवा मिम्मा अफ़ाअहुल्लाहु अलैकुम व अना उहिब्बु अन तुहसिनु व तरुद्दू,
علیہ الذی لہ فإن ابیتم فانتم احق بہ، جیسا کہ تم لوگ خوب اچھی طرح سے جانتے ہو کہ یہ آدمی یعنی ابو العاص ہمارے رشتہ داروں میں سے ہے، اور تم لوگوں نے اس کا مال چھینا ہے جسے اللہ تعالیٰ نے تمہیں بطور غنیمت عطا فرمایا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ تم لوگ اس کے اوپر احسان کرو اور اس کا مال واپس کر دو۔ یہ میری ایک تجویز ہے، اگر تم اس بات سے انکار کرتے ہو تو اس مال کے زیادہ حقدار تم ہی لوگ ہو، یعنی کہ یہ میری تجویز ہے، اگر تم مان لو تو صحیح ہے، اگر نہ بھی مانو تو بہرحال اس مال کے اصل حقدار تم ہی ہو، کیونکہ یہ مال غنیمت ہے۔ صحابہ کرام نے عرض کی، نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ کی تجویز کو دل و جان سے مانتے ہوئے اس مال کو واپس کر دیتے ہیں۔ چنانچہ انہوں نے ابو العاص کا سارا مال واپس کر دیا۔ ابو العاص یہ مال لے کر مکہ مکرمہ واپس ہوئے اور جس قریشی سے مال لیا ہوا تھا، یعنی جس قریشی سے بھی مال لیا ہوا تھا، اسے واپس کر دیا۔ قریش نے ان کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ جزاک اللہ خیرن فقد وجدناک وفیا کریما، اور اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر سے نوازے۔ یعنی قریش نے بھی یہی دعا تو مسلمانوں میں بھی ہے، اور اس سے ثابت ہوا کہ کافر لوگ بھی اس وقت آج کے مشرکین سے بہت بہتر تھے۔ تو انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر سے نوازے، بلا شبہ ہم نے آپ کو وفادار اور شریف پایا ہے۔ پھر ابو العاص رضی اللہ عنہ کلمہ شہادت پڑھ کر دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے اور قریش سے گویا ہوئے، واللہ ما منعنی من الاسلام الا خوف ان تظنوا بی اکلا اموالکم، اللہ کی قسم مدینہ میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس مجھے اسلام قبول کرنے سے کوئی چیز مانے نہیں تھی، صرف ایک ہی خدشہ دامنگیر تھا کہ کہیں تم اس بدگمانی میں مبتلا نہ ہو جاؤ کہ میں نے تمہارا مال ہڑپ کر لیا ہے۔ پھر وہ مدینہ طیبہ لوٹ گئے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح اول ہی پر اپنی صاحبزادی کو ان کے پاس لٹا دیا۔ تو اس سے یہ بھی ثابت ہوا کہ اگر زمانہ کفر میں کیا گیا جو نکاح ہے وہی نکاح جو ہے، اس سے ایک تو یہ بات ثابت ہوئی کہ اگر دو میاں بیوی کافر ہیں ان میں سے ایک مسلمان ہو جاتا ہے اور ایک کافر ہی رہ جاتا ہے، لیکن کچھ عرصے کے بعد وہ بھی مسلمان ہو جاتا ہے دوسرا ساتھی بھی، تو پھر ان کو دوبارہ اسی پرانے پہلے والے نکاح پر ہی اکٹھا ہونے کی، دوبارہ جمع ہونے کی اجازت ہے۔ اور اس واقعے سے اور بھی بہت سی باتیں سمجھ آتی ہیں سمجھنے والوں کے لیے۔ اس میں سبق ہے کہ ایک تو یہ بات سمجھ آئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب نہیں تھے، کہ اگر عالم الغیب ہوتے تو انہیں اتنا تو پتہ ہوتا کہ ابو العاص آئے رات مدینہ میں ہی ہیں اور میری بیٹی کے گھر میں ہی ٹھہرے ہوئے ہیں۔ تو یہاں تو اس واقعے میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھر کر صحابہ کرام سے فرمایا کہ جس طرح تم لوگوں نے ابھی یہ بات سنی ہے، مجھے بھی ابھی ہی پتہ چلا ہے، مجھے اس بات کا علم نہیں تھا کہ وہ آج یہاں پر آیا ہوا ہے اور میری بیٹی کے گھر میں ٹھہرا ہوا ہے۔ تو یہ بات، اور دوسری یہ بات معلوم ہوئی کہ کوئی کتنا ہی ادنا مسلمان کیوں نہ ہو، اگر کسی کو پناہ دے دے تو اس کی پناہ کو بھی قبول کیا جائے گا۔ تیسری اور سب سے اہم بات جو معلوم ہوئی وہ یہ بات ہے کہ مسلمان عورت کا کبھی بھی کسی کافر مرد کے ساتھ نکاح جائز نہیں ہے، حتیٰ کہ اگر پہلے سے دونوں میاں بیوی کافر ہیں اور ان میں سے اگر بیوی اسلام قبول کر لیتی ہے تو اس کے لیے وہ خاوند حرام ہو جاتا ہے۔ لیکن آج افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، بالخصوص ان ممالک میں جو مسلمان کافر ملکوں میں رہتے ہیں، وہاں پر بہت سی مسلمان عورتیں جو ہیں وہ کافروں کے ساتھ شادیاں کر لیتی ہیں۔ بالخصوص ہندوستان میں دیکھیں کہ بڑے بڑے جتنے بھی فلم سٹار یا فلمی ایکٹر لوگ ہیں ان میں یہ بالکل اس چیز کا خیال نہیں رکھا جاتا، اور بہت سی مسلمان عورتیں جو ہیں وہ ہندوؤں کے ساتھ شادیاں کر لیتی ہیں۔ حالانکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مسلمان عورت کو کتنا بلند رکھا ہے کہ اس کو کافر کے ساتھ اس کی شادی تک کی بھی اجازت نہیں، حتیٰ کہ یہ اجازت جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اہل کتاب کی عورتوں سے مسلمان مردوں کو تو دی ہے، لیکن مسلمان عورت کو اہل کتاب مرد سے بھی شادی کرنا جائز نہیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کر دیں، اگر ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔